बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इंसारुल्लाह यमन ने यूरोपीय ममालिक की नींदें उड़ा दी हैं। उन्होंने कहा है कि ये सर्दियां हम तुम्हारा सर्द जहन्नुम बना देंगे और नाज़रीन इसको अमली जामा इंसारुल्लाह यमन पहना सकते हैं। सऊदी अरब को भी धमकी दे दी है। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात वो भी इंसारुल्लाह यमन के मिसाइलों की जद में आ गए हैं। वो क्यों आए हैं, इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब अमरीका ने इसराइल को दिसंबर के आखिर तक का 31 दिसंबर तक का वक्त दे दिया है। उसके बाद इसराइल पर लगने जा रही हैं बहुत बड़ी बड़ी पाबंदियां। इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और इसराइली फ़ौज ने अब ताज़ा तरीन एक हमला किया है, सफाकियत की इंतहा कर दी गई है। इस हमले में कितना नुकसान हुआ है और इंसारुल्लाह यमन और हमास की जानिब से जो ताज़ा तरीन कार्रवाइयाँ हैं उसकी तफसीलात भी आज के वीलॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और अपनी खूबसूरत आरा से भी हमें आगाह करते हैं। हम आपको मतवातर नाज़रीन हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग की तफसीलात से आगाह कर रहे हैं। इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमरीका और बरतानिया और दीगर जो मगरबी ममालिक हैं, यूरोपीय ममालिक हैं, वो हमास के ख़िलाफ़ एक मुठ हो गए हैं, एकजुट हो गए हैं और वो एक बड़ी कार्रवाई करने की जानिब बढ़ रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि गुज़िश्ता कुछ अरसे में हमने मुतअद्दिद फैक्ट आपके सामने रखे और बताया कि अमरीका की जानिब से बावजूद उसके एयरक्राफ्ट कैरियर पर हमला किया गया। फिर उसके बाद इसराइल के जो बहरुल मंदब के अंदर 2 जहाज़ हैं उनको टारगेट करके एक को समुंदर बुर्द कर दिया गया, जबकि 2 जो हैं उनको पकड़ लिया। अब मज़ीद जो है वो कार्रवाइयाँ हो रही हैं। तो नाज़रीन, अब सवाल ये पैदा होता है कि अब अमरीका अपने नाटो इत्तेहादियों के साथ क्या करने जा रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमरीका अब मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब को इस गेम के अंदर घसीट कर ला रहा है। आपको याद होगा 2 दिन पहले मैंने आपको बताया था कि सऊदी अरब को उन्होंने वार्निंग दी थी कि सऊदी अरब के साथ जंग के लिए भी हम तैयार हैं। ये इंसारुल्लाह यमन की जानिब से जो उनके तर्जुमान है अब्दुल मालिक हौसी, उनकी जानिब से ये बयान दिया गया था। तो नाज़रीन, अब जो है वो जो हक़ाइक़ सामने आ रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा खौफज़दा कर देने वाले हैं। उसकी वजह यह है कि इसराइल जो है वो हर सूरत हमास के ख़ात्मे या उनकी मेन लीडरशिप जिन्होंने इस मंसूबे की प्लानिंग की थी, जो मंसूबा बनाया था इसराइल पर हमले का, उनको किसी न किसी तरीके से वो मार कर कोई फेस सेविंग चाहते हैं कि हमने जो है वो अपना टारगेट अचीव कर लिया। लेकिन अभी तक ये टारगेट्स उनसे बहुत कोसों दूर हैं, वो कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अब जो ख़बर सामने आ रही है वो ये है कि अमेरिका ने इसराइल की मदद तो की है, लेकिन दूसरी जानिब उसने क्या किया है, उसने सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात से कहा है कि जिस तरह से आप लोगों ने मिलकर यमन पर हमले किए थे, यमन के साथ इसको ये पूरे जोन को महफूज बनाया था, तो इसमें आप अपना किरदार अदा करें और अपने जो वसाइल हैं उनको इस्तेमाल करें। अगर जंग लड़नी पड़ती है तो आप अपनी ताकत का इस्तेमाल करें। लेकिन नाज़रीन, इंसारुल्लाह यमन ने सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात को भी वार्निंग दे दी है कि हमारे मिसाइल का मुजाहरा तुमने देख लिया, जिस तरह से हमने तुम्हारी आयल तनसीबात को निशाना बनाया, तो हम अब भी तुम्हें बता दें कि हम जो है वो अब जो अटैक करेंगे उसमें फिर सऊदी अरब की तेल तनसीबात भी नहीं हम छोड़ेंगे, मुत्तहिदा अरब अमारात है या फिर जो मुल्क इस मामले में इसराइल का साथ देगा तो उसको हम निशाना बना देंगे। और नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल जो है इसराइल की हमायत करने वालों को पहले भी उन्होंने टफ टाइम दिया और अब भी दे सकते हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, अमेरिका और इसराइल की कोशिश है कि किसी तरीके से मुसलमान ममालिक को आपस में ही गुत्थम गुत्था करवा दिया जाए। यानी सऊदी अरब जो है वो इस मामले में अमेरिका की हेल्प करने के लिए सामने आए तो इसराइल को जो है वो इधर थोड़ा सा फ्री मिल जाएगा और इंसारुल्लाह यमन और सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात और खित्ते के दीगर जो अरब ममालिक इसके इसराइल के साथ और अमेरिका के साथ जिनके ताल्लुकात अच्छे हैं वो आपस में लड़ पड़ेंगे और इधर जो है वो इसराइल रिलैक्स हो जाएगा। क्योंकि सिर्फ ये नहीं है कि उनकी तिजारत और मईशत तबाह हुई है नाज़रीन, उस का जो है वो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो हिल कर रह गया है इंसारुल्लाह यमन की जानिब से जब से कार्रवाइयाँ की गई हैं। और तो और दुनिया की बड़ी बड़ी शिपिंग कंपनीज़ हैं वो इसराइल का कार्गो जो है लाने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि उन्हें पता है कि इसमें ख़तरात बहुत ज़्यादा हैं।
تو ناظرین اس طرح ایک طرف تو امریکہ اس طرح کی چال چل رہا ہے کہ جو مسلمانوں کا تھوڑا سا اتحاد ہے اس معاملے میں، غزہ کے معاملے میں، وہ تھوڑا سا الگ ہو جائیں، جا کے اعلانیہ طور پر یہ کام نہیں کیے جا رہے۔ سعودی عرب ہے یا پھر متحدہ عرب امارات ہے، وہ جنگ بندی کے حوالے سے بھی بات چیت کر رہے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ امریکہ اور اسرائیل کے مفادات کو دیکھتے ہیں۔ تو دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ آج اسرائیل نے جو ہے وہ جبالیہ کا علاقہ ہے وہاں پر ایک بہت بڑی بمبارمنٹ کی ہے، بہت ہی خطرناک بموں کا استعمال کیا، پورا محلہ تباہ ہو گیا، 150 بندہ ناظرین، 150 لاشیں ملبے سے نکلی ہیں، پورا محلہ تباہ کر دیا گیا۔ آپ اندازہ لگائیے اسرائیل کی شفاقیت کی، اور امریکہ اس کا پارٹنر ہے، اس کو مکمل سپورٹ کر رہا ہے۔ اور اب امریکہ نے جب یہ دھمکی سنی ہے نا کہ تیل تنصیبات کو تباہ کر دیں گے، اور انصار اللہ یمن نے کہا ہے کہ ہم تیل کی ایک بوند جو ہے وہ مغرب میں نہیں پہنچنے دیں گے، تو جب یہ تیل کے کنویں جو ہے وہ تباہ ہو جائیں گے، یہ تمام انرجی جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، یعنی آئل اور گیس جو ہے جو یورپی ممالک کے اندر جاتی ہے۔ پہلے آپ کو پتا ہے کہ روس اور یوکرائن کی جنگ کے معاملے کے اندر کافی زیادہ وہاں پہ کرائسس ہیں، خاص طور پہ انرجی کے حوالے سے۔ اب اگر اس خطے کے اندر یہ ایک بڑا معاملہ چھڑ جاتا ہے اور انصار اللہ یمن کی جانب سے ان کے تیل کے کنووں پر اٹیک کر دیے جاتے ہیں، تو پھر یوں سمجھ لیجئے کہ واقعی یورپ جو ہے وہ سرد جہنم میں داخل ہو جائے گا اس سردیوں کے موسم میں۔ شاید اسی لیے امریکہ نے آج ایک وارننگ دی ہے۔ سی این این کی ایک رپورٹ ہے جس میں سی این این نے کہا ہے کہ امریکہ جو ہے اس نے اسرائیل سے کہا ہے کہ جنوری تک جنگ کو ختم کرو، اپنے ٹارگٹ اچیو کرنے ہیں، کرو جو تم نے وسائل استعمال کرنے وہ تمہیں دیں گے، تم جتنی بمبارمنٹ کرنا چاہتے ہو وہ ہم دنیا کو روک کے کھڑے ہوئے ہیں اپنے اوپر، تو دسمبر تک یہ کر لو، ادروائز معاملات قابو سے باہر ہو جائیں گے اور پھر اسرائیل پر مجبوراً دنیا کو دکھانے کے لیے پابندیاں لگانی پڑ جائیں گے۔ تو ناظرین یہ اتنا پریشر ہے اس وقت اتنا پریشر دنیا کا اسرائیل پر پڑ چکا ہے۔ آج جو رجب طیب اردوان ہے انہوں نے بھی کہا، جس طرح سے اسرائیل کی جو وزارت داخلہ ہے، وزیر داخلہ نے کہا تھا کہ ہم اسرائیل یعنی جو حماس کے رہنما ہے انہیں ترکی میں، مصر میں، اردن میں، عرب امارات میں، جہاں جہاں پہ بھی یہ موجود ہیں، بحرین میں، ہم ان کو ٹارگٹ کلنگ کریں گے۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ یاد رکھنا اگر حماس کا کوئی رہنما ترکی میں نشانہ بنا تو پھر وہ ہماری جو ہے جس نے بھی یہ کیا ان کے ساتھ ہماری ڈائریکٹ جنگ ہوگی، اور پھر ہم انہیں سبق سکھا دیں گے اور انہیں بتا دیں گے کہ کسی کے ملک کے اندر دخل اندازی کرنے کی سزا کیا ہوتی ہے۔ تو ناظرین ایسی صورت میں اگر کوئی اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے تو اسرائیل جو ہے وہ ایک جدید ٹیکنالوجی سے لیس ملک کے ساتھ بھی دشمنی لگا لے گا۔ ترکی جو ہے جا کے ان کے ساتھ ان کے تعلقات بھی رہے، لیکن حالیہ دنوں میں غزہ کی جنگ کی وجہ سے ان کے ساتھ معاملات کافی زیادہ خراب بھی ہوئے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور اہم ڈیولپمنٹ ہے، اور وہ ہے روسی صدر ولادیمیر پوٹن جو ہے وہ خطے میں دورے پر پہنچے ہوئے ہیں، اور ان کی کوشش بھی یہی ہے کہ کسی طریقے سے معاملات جو ہے ان کو پیچ اپ کروا کے اس جنگ کو روکا جائے۔ اور ناظرین حماس کے مجاہدین نے آج بڑی بڑی کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ آج انہوں نے اسرائیل کی کم و بیش 2 درجن کے قریب فوجی گاڑی یعنی ٹینکس کو تباہ کیا ہے، بڑی تعداد میں اسرائیلی فوجی مارے گئے ہیں، اور مختلف خان یونس کا علاقہ، خاص طور پہ وہ مزاحمت کا اس وقت گڑھ بنا ہوا ہے، وہاں پہ مجاہدین کی جانب سے دشمن کو منہ توڑ جواب دیا گیا ہے، اور اسرائیلی فوج جو ہے وہ اپنے ٹینک چھوڑ کر بھاگی، یعنی چلتے ہوئے ٹینکوں سے نکل کے فوجی بھاگ گئے۔ تو یہ صورتحال ہے ناظرین۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔